मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अवाम को सस्ता गोश्त फराहम करने के लिए मटन, बीफ और चिकन की एक्सपोर्ट पर कुछ अरसे के लिए पाबंदी तजवीज़ की गई है। इन चीज़ों की एक्सपोर्ट पर पाबंदी से इन चीज़ों की कीमतें कम होंगी। ज़राए का कहना है कि गोश्त की बेजा बढ़ती कीमतों का असर चिकन पर भी पड़ रहा है। बीफ की सरकारी कीमत 800 और मटन की 1600 रुपए किलो है। लाहौर समेत मुल्क के किसी शहर में सरकारी कीमत पर गोश्त नहीं बेचा जा रहा। ज़राए का कहना है कि मटन 2500 से 3000 रुपए फी किलो तक बेचा जा रहा है। यार बात सुनो, ये कितना लंबा सवाल, ये हर जगह का रोना है। और दूसरी बात ये, आपने अजीब सा जुमला किसने सवाल बनाया है कि गोश्त की बेजा बढ़ती कीमतों का असर चिकन पर भी पड़ रहा है। तो पड़ना तो है, और चिकन गोश्त नहीं है। अच्छा, बाकी रह गया सरकारी वगैरह, ये सारे ढोंग हैं, ये फ्रॉड है। इनकी कौन सी चीज है जो जिस पे अमल दरामद होता हो, को सर पैर हो। देखो, मुनीर नियाजी का कहना कमाल खूबसूरत शेर है नियाजी साहब का, अल्लाह उन्हें करवट जन्नत नसीब करे। बहुत खूबसूरत इंसान थे, बहुत खूबसूरत शायर थे। ख्याल जिसका था वही ख्याल में मिला मुझे, ख्याल जिसका था वही ख्याल में मिला मुझे, सवाल का जवाब भी सवाल में मिला मुझे। अब देखो, बीफ की सरकारी कीमत 800 और मटन की 1600, होता क्या है, कई गुना ज्यादा। अच्छा, कहीं भी पूरे मुल्क में सरकारी कीमत पे गोश्त नहीं बेचा जा रहा, चूंकि सरकार ही नहीं है। ये याद रखना, ये प्रोटोकॉलियों का ग्रुप है, इस्तेकाकियों का, इस्तेकाक मजरू हो जाता है फलाना, इस अवाम का सारा कुछ मजरू होता रहे, इनका इस्तेकाक। मैं हैरान हूं, जिनके वोटों की खैरात और भीख लेके ये आते हैं, उनका कोई इस्तेकाक नहीं है। यार, ये हैरत अंगेज बात है। ये मुल्क नहीं है, मंडी है। किसी के हाथ में डंडा है और किसी के हाथ में डंडी है। अच्छा, अब ये ब्रायलर शराइलर या बीफ शीप, ये भी अगर, अच्छा 25 करोड़ों का पेट भर लो, फिर एक्सपोर्ट भी कर लेना। आगे जो मिलावट का हाल जो पहले मैंने मातम किया है, ये नस्लों के कातिल हैं। हमारा तो कोई लेना ना देना, मेरी सेहत पे क्या असर पड़ता है, भाड़ में जाए। बंदा सोचता है कि हम खाक हो गए होंगे कब्रों में। इन हालात में पैदा होने वाले बच्चे मेजॉरिटी ये कल जब जवान होंगे, इन्हीं की आपस में बच्चों की शादियां होंगी, उनकी जो नस्लें होंगी वो कैसी होंगी। वो दुनिया को कंपीट हम आज नहीं कर पा रहे हैं। हम आज से 10 साल नहीं पहले कर सके, 20 साल पहले नहीं कर सके, 40 साल पहले नहीं कर सके, 78 साल नहीं। अब तो फिर दौले शाह के चूहे हैं, उनके लिए तैयारी करो, उनके इस्तकबाल की। जिन लोगों से टमाटर की कीमत नहीं संभाली जा रही, ये मुल्क संभालेंगे? ये सियासी है। वो बात सुनो, मेरे सियासतदानों के साथ कुछ मेरे बहुत प्यारे दोस्त हैं, आई हैव नथिंग अगेंस्ट देम। हमारा हर शोबा, हमारे शोबे समेत, उसमें करप्शन है, बददियांती है, खयानत है, इस लेवल की नहीं। और दूसरी बात यह, मैं अगर करप्ट हूं, मैं वोट लेके नहीं आया तुम्हारा। डॉक्टर अगर करप्ट है, इंजीनियर करप्ट है, तुम्हारा वोट लेके नहीं आया। गुस्सा इन पे इसलिए चढ़ता है कि ये वोटों की भीख जिनसे मांगते हैं, उन्हीं के कंधों पे चढ़ जाते हैं, इसलिए गुस्सा चढ़ता है। इसीलिए मुझे ज्यादा इनसे कोफ्त होती है। बहरहाल छोड़ो ये। और एक और बात, ये जो बीफ मटन वगैरह, ये भी ये मुल्क जहर पे पल रहा है। आओ मेरे साथ कोई मुनाजरा कर लो, को तुम्हारे पास को बहुत सियाना है तो उन्होंने ले आओ। कैसे? देखो, हमारे यहां करीबुल मर्ग बीमार भैंसें, बैल और कट्टे आमतौर पे वो ज़िबा होते हैं। वरना बात सुनो, गाय है, बैल है, वो करामत चीज है और वो फिट है, उसको काहे के लिए मारेंगे? इनकी फार्मिंग कितनी जगह पे हो रही है ये बताओ मुझे। करीबुल मर्ग होता है वो, इसको ज़िबा करके खिलाया जाता है। बहरहाल छोड़ो।
کراچی میں شہری کی غیر قانونی طور پر ڈپلیکیٹ سم نکال کر اس کے بینک اکاؤنٹ سے 85 لاکھ روپے نکالنے کا فائنینشیل فراڈ سامنے آیا ہے. حکام کا بتانا ہے کہ سم دوبارہ جاری کرنے میں مجرمانہ غفلت نے درخواست گزار کے بینک اکاؤنٹ تک براہ راست دھوکہ دہی کی سہولت فراہم کی، جبکہ بینک مستعدی سے مشق کرنے میں ناکام رہا. خدا کی پناہ ہو سکتی ہے ہم نے ڈیجیٹل ٹرانزیکشن کو بھی ابیوز کرنا شروع کر دیا ہے. مجھے اس کی سمجھ نہیں ہے، میں نہیں کرتا. میرے پاس وہ ایک زمانے میں تھا، وہ میرے دفعہ کر دیا، وہ کریڈٹ کارڈ تو فلانا کارڈ تو پتہ نہیں نا سیل فون میں. اچھا، یہ جو آپ بات کر رہے ہو، مجھے لگتا ہے کہ اپنی قوم کی صفات جن میں ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے ان کو ہائی لائٹ کرو پوری دنیا میں کہ آؤ یہ ہمارے ہاں پریکٹسز ہیں، آؤ اور ایسا یونیک ملک وزٹ کرو. گوشت میں ٹیکے لگاتے ہیں، کیمیکل والا دودھ پلاتے ہیں، دوائیں 2 نمبر، غذائیں 2 نمبر. سبحان اللہ. اچھا، ڈیجیٹل اکانومی تو پیپر لیس اکانومی تو ہو کیا؟ ہر چیز کو ابیوز مس یوز کرنا. دیکھو ان کو رولز اور ریگولیشنز ہوں بھی تو ان پہ عمل درآمد کوئی نہیں کرتا. اچھا، تو یہ ایک رونا ہے. جدھر چلے جاؤ یا مجھے چند بات سنو، آپ اپنے ریسرچر سے کہنا اس ملک میں 3 کام گنوائے جو بالکل عمدگی سے ہو رہے ہیں. یہ لوٹ مار فلانا کربا پروری رشوت حرام، میں ان کی بات نہیں کر رہا. 3 صرف 78 سالہ تاریخ میں 3 کام ایسے گنواؤ جس پہ کوئی انگلی نہ اٹھا سکے. تو یہ ایک اور کا اضافہ ہو گیا ہے، بس اور تو کوئی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے، اچھا ہے. ٹھیک جی، نیکسٹ. وزیر خزانہ کا کہنا ہے کہ 1.2 ارب ڈالر کی اگلی IMF قسط دسمبر تک ملنے کی توقع ہے. IMF پاکستان پر قومی مفاد کے خلاف کوئی شرط عائد نہیں کر سکتا. شاریے نہیں مکدے ہیں، توقع ہے. ہائے صدقے جاواں، توقع کا دی ہے. اچھا، یہ رہ گیا قومی مفاد. تو مجھے یہ بتاؤ، کیا اس کے لیے میں اور آپ مریم کافی نہیں ہیں قومی مفاد کے خلاف کام کرنے کے لیے؟ بات نہیں. IMF پاکستان پر قومی مفاد کے خلاف کوئی شرط عائد نہیں کر سکتا. سبحان اللہ. آپ خود کافی نہیں ہیں میرے ہوتے ہوئے. کیڑا قومی مفاد؟ کسی بھی ان پڑھ ان گھڑ جس کی 0 تربیت ہے، جو بھوک ننگ کی پیداوار ہے. شاعر کا وہ شعر ہے نا، مفلسی حصے لطافت کو مٹا دیتی ہے. یہ حرام کھانا، یہ کرنا، ظلم کرنا، زیادتی کرنا، کربا پروری کرنا، یہ حصے لطافت کی بربادی ہے. آپ کا ضمیر مر چکا ہوتا ہے. مجھے ایک دفعہ کسی انٹرویو نے پوچھا تھا کہ میرا بیٹا اور کسی اور کا بچہ بالکل ایکول ہوں، کوئی ایک اس نے تو ایک مفروضے پہ بات کی تو، اور بالکل ایک جتنے مارکس ہوں تو، اور آپ سے پوچھا جائے کہ جی کیا کرنا، تو آپ کیا جواب دیں گے؟ میں نے کہا میں یہ پتا کروں گا کہ اس بچے کا بیک گراؤنڈ کیا ہے. اگر وہ زیادہ ضرورت مند ہے تو وہ اف دے آر ایکول، پھر میں کہوں گا کہ ٹھیک ہے برابر ہے تو کر لو، یا ایک آدھ ٹیسٹ اور لے لو. یہ مر چکا ہوتا ہے آدمی، اس کی موت واقع ہو گئی ہوتی ہے. ضمیر فروشی آسان ترین کام ہے. اچھا، یہ اب یہ جو بات کر رہے ہو کہ بجلی چوری روکو، ٹیکس نیٹ بڑھاؤ، تنخواہ دار طبقے مزید یا اپنا بوجھ کٹا یا غربت ٹیکس دے، بے روزگاری ٹیکس، بے روزگار ہو ٹیکس دو، بھوک ٹیکس لگے. خدا کا خوف کرو. تنخواہ دار طبقے نے ہول سیلرز، ریٹیلرز، برآمد کنندگان، ان کو کیا کہتے ہیں، ایکسپورٹرز یا نہیں، ہاں ایکسپورٹرز کے مجموعی ٹیکس سے تقریباً دگنا، اور روایت بہت خوفناک آ جائے گی. اور وہ شروع ہے. ان کے پراپر پیکج ہوتے ہیں یہ وہ سارے، وہ اداروں کو کہیں گے ری وزٹ کرو، ہمیں نہیں چاہیے، آدھا کیش میں دو، آدھا فلانا. اچھا